नाज़रीन आदाब, आपका खैर मकदम है हमारे ख़ास प्रोग्राम सफ़र हज में। आज का प्रोग्राम पेश किया जा रहा है शहर औरंगाबाद से। हम आपको लिए चलते हैं औरंगाबाद में और मालूम करने की कोशिश करेंगे कि मरकज़ी हज कमेटी और रियासती हज कमेटी ने शहर औरंगाबाद और मराठवाड़ा के आज़मीन हज की सहूलियत के लिए क्या क्या इंतज़ाम किए हैं। दिलो नज़र में जले हैं अक़ीदतों के चिराग, कदम बढ़े हैं मोहब्बत की रह गुज़र की तरफ। बसा है खाना काबा हमारे सीने में, हमारी आंखें लगी हैं नबी के घर की तरफ। काबतुल्लाह दुनिया का मुनफरिद मुकाम है जिसकी ज़ियारत हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर फ़र्ज है। यही वो मुकाम है जिसमें अदा की जाने वाली हर नमाज दीगर मुकामात के मुकाबले में 1 गुना का ज़्यादा अजर व सवाब रखती है। यही वो मुकाम है जिसकी तरफ रुख किए बगैर किसी की नमाज मकबूल नहीं, चाहे वो दुनिया के किसी भी इलाके का रहने वाला हो। यही वो मुकाम है जहाँ से दुनिया को अमन व मसावात का दर्ज दिया गया। यही वजह है कि जब हज के अय्याम आते हैं तो दुनिया के गोशे गोशे से लाखों फर्जंदाने तौहीद इसकी तरफ दीवानावार खींचे चले आते हैं। यही वो मुकाम है जहाँ से हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी आखिरी उज़्ज़मा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक न जाने कितने जलीलुल क़द्र अंबिया इकराम जलवा अफरोज हुए और कितने साहबा इकराम के कदम यहाँ पड़े। इस मुक़द्दस मुकाम की ज़ियारत के लिए हर साल हज के अय्याम में दुनिया के तमाम ममालिक से लाखों फर्जंदाने तौहीद काबतुल्लाह का सफ़र करते हैं। इमसाल भी हमारे मुल्क हिंदुस्तान से तकरीबन 1,36,000 आज़मीन को हज बैतुल्लाह की सादत नसीब होगी। रियासत महाराष्ट्र मुल्क की एक ऐसी रियासत है जहाँ एक नहीं बल्कि 3 इम्बार्केशन पॉइंट से आज़मीन हज सफ़र हज पर रवाना हो रहे हैं। इनमें मुंबई, औरंगाबाद और नागपुर इम्बार्केशन पॉइंट के नाम काबिल जिक्र हैं। हज 2015 के लिए रियासत महाराष्ट्र के मुंबई, औरंगाबाद और नागपुर को हज इम्बार्केशन पॉइंट बनाया गया है। इसमें औरंगाबाद इम्बार्केशन पॉइंट से 2400 आज़मीन हज इस मुक़द्दस सफर पर रवाना हो चुके हैं। 2 तारीख से स्टार्ट हुई थी, 8 दिन की फ्लाइट थी। मैं समझता हूँ कि सारे हाजी वहाँ भी अच्छे तरीके से पहुँचे हैं। जितनी फ्लाइटें गई है जिद्दा, मक्का, किसी बात की कोई कंप्लेंट नहीं है। बहुत ही पीसफुल, मतलब हज जो ऑपरेशन है उसका मिशन बड़ा ही कामयाब रहा। शहर औरंगाबाद में हज हाउस अभी ज़ेरे तामीर है, इसीलिए औरंगाबाद एम्बार्केशन पॉइंट से रवाना होने वाले मराठवाड़ा के आज़मीन हज के लिए औरंगाबाद शहर की मारूफ दरगाह, मदरसा, दारुल उलूम, काशिफुल उलूम में आज़मीन हज के लिए आर्जी हज हाउस बना हुआ है। औरंगाबाद शहर पहुंचने वाले आज़मीन हज को मरकजी व रियासती हज कमेटी के साथ मुकामी खादिमुल हुज्जाज कमेटी के अफराद भी मराठवाड़ा के आज़मीन हज को मुकम्मल सहूलियात फराहम करते हैं। महाराष्ट्र में हमारे 3 एम्बार्केशन पॉइंट हैं। औरंगाबाद है, फिर नागपुर है और लास्ट में मुंबई है। तो इस बार सबसे पहले औरंगाबाद का ऑपरेशन शुरू हुआ 2 तारीख से। काफ़ी अच्छा है वहाँ का निज़ाम, और वहाँ औरंगाबाद में हज हाउस नहीं है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ के जो लोकल
خدمت گزاروں کی جو کمیٹی وغیرہ ہیں اور اسٹیٹ حج کمیٹی کے کوارڈینیشن سے اچھا کام کرتے ہیں. وہاں پہ کوئی کسی کو تکلیف یا کوئی شکایت ایسی چیز نہیں ہوتی ہے. اچھی تربیت کے ان کے کیمپ ہوتے ہیں, باقاعدہ جو ٹرینرز ہیں ان کی اچھی ٹریننگ کراتے ہیں, اور اس کے بعد حاجیوں کی بھی اچھی ٹریننگ کراتے ہیں. ریاستی حج کمیٹی کے حکام کا خصوصی دستہ ممبئی سے اورنگ آباد آتا ہے. ساتھ ہی مرکزی حج کمیٹی کے افسران بھی مراٹھواڑہ کے عازمین حج کے لیے اورنگ آباد امبارکیشن پوائنٹ پر خصوصی ڈیوٹی دیتے ہیں. اورنگ آباد کی خادم الحجاج کمیٹی مراٹھواڑہ کے عازمین حج کے لیے بہترین انتظامات کرتی ہے. یہاں ہمارے پاس اورنگ آباد میں تو حاجی کو کوئی تکلیف ہوتی نہیں. ان کے پاسپورٹ, ان کے ویزا تو کلیئر ہونے کی وجہ سے, اور یہاں جو لوگ ہیں جو آنے والے ملنے والے ان کو ہم یہاں اندر آن دیتے نہیں. صرف حاجی کو ہے تو اندر آن دیتے, اور ان کو ہے تو ہم ان کا ہے تو حج کو جانے کا کیسا ہے تو راستہ نکالتے کہ سیدھا سادہ انہوں چلے جائے, کسی کو تکلیف نہ ہو. یہ ہماری ہے تو پہلے کوشش ہے. مراٹھواڑہ کے عازمین حج اورنگ آباد کے چکل تھانہ ایئرپورٹ سے جدہ کے لیے روانہ ہوئے اور وہاں سے یہ لوگ مکہ مکرمہ تشریف لے گئے. اورنگ آباد ایئرپورٹ اتھارٹی کی جانب سے عازمین حج کے لیے خصوصی سہولیات کا انتظام کیا گیا, جس کا مقصد یہ تھا کہ عازمین حج کو کسی بھی تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے. ایئرپورٹ پر ضروری چیکنگ اور کاغذی کارروائی کے بعد عازمین حج کے لیے ایئرپورٹ میں ہی نماز کا اہتمام کیا گیا تھا, اور ساتھ ہی عازمین حج کو کھانا بھی فراہم کیا گیا. یہاں پہ اس بار اورنگ آباد ایئرپورٹ پہ حج کے لیے ہم نے ایک بہت ہی بہترین پربند کیا ہوا ہے, اور آپ جیسا کہ اوپر دیکھ سکتے ہیں چاروں طرف ہے نا. ہم نے جیسا کہ یہاں کمشنر آفس میں میٹنگ ہوئی تھی, اپنی طرف سے کوشش کر کے یتھا سمبھو سبھی سویدھائیں دینے کی کوشش کی ہے. حاجی 2 بجے سے آ رہے ہیں اور لگ بھگ 5 گھنٹے تک وہ یہاں موجود رہیں گے. ان 5 گھنٹے میں ہم نے یہ انشور کیا ہے کہ ان کو وہ کمفرٹیبلی بیٹھیں, ان کے چائے ناشتے کا بھوجن کا پربند ہو, چیئرس ان کے لیے کنوینئنٹ ہو, اور ان کے نماز پڑھنے کا سارا پربند ہو, وضو کرنے کا ہو. ایک انٹرنیشنل سیکیورٹی ہولڈ ایریا ہم نے پوری طریقے سے حاجیوں کے لیے ریزرو کر دیا ہے. لوگ یہاں پہ ڈسپلنڈ ہیں اور وہ خود ہی چاہتے ہیں کہ کوالٹی سروس ملے. تو ایئرپورٹ اتھارٹی تو کوالٹی اور بیسڈ آرگنائزیشن ہے ہی ہے, اور جب یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کا انٹرسٹ خود ہی اچھی سروس میں ہے, تو ہماری بھی یہی کوشش ہے کہ ہم ان کو بہتر سے بہتر سروس دے سکیں, جو کہ آپ کے سامنے آؤٹ کم میں ہے. اور آپ شہروں کے مقابلے دے سکتے ہیں ایئرپورٹ پہ بالکل بھی بھیڑ نہیں ہے, اور پوری طریقے سے یہاں پہ ڈسپلنڈ وے میں حاجیوں کا سارا موومنٹ ہو رہا ہے. سب کچھ ایک دم شانتی سے نبٹ چکا ہے. اورنگ آباد ایئرپورٹ پر عازمین حج کو تمام سہولیات فراہم کرنے کی مکمل کوشش کی جاتی ہے. خادم الحجاج کے علاوہ ڈاکٹروں کا ایک خصوصی عملہ ایئرپورٹ پر دستیاب رہتا ہے. ڈاکٹروں کا عملہ عازمین حج کی صحت کا چیک اپ کرتا ہے اور اس بات کا خاص خیال رکھتا ہے کہ اس مقدس مقام پر پہنچنے کے بعد عازمین حج کو کسی بھی بیماری سے دوچار نہ ہونا پڑے. حاجی لوگ پلیس بدلتے ہیں اور ٹیمپریچر میں ڈفرینس ہونے کی وجہ سے ان کو ہیڈ ایک وغیرہ سے جنرل سمٹم آتے ہیں, تو وہ سمٹم کو ریلیو کرنے کے لیے ہم لوگ کے جنرل ٹریٹمنٹ ہوتا ہے, جیسے پیراسیٹامول وغیرہ ٹیبلیٹ دے کے ان کو ریلیکس کرتے ہیں. اینزائٹی فیور ہوتا ہے ان کا. تو ہماری کمیٹی گزشتہ 26 سال سے عازمین حج کی خدمت انجام دے رہی ہے. ہم لوگ بڑے پیمانے پر تربیت کا کام کرتے ہیں, مہاراشٹر کے مختلف اضلاع میں جا کر تربیت کا کام کرتے ہیں. اورنگ آباد یہ مہاراشٹر کا تیسرا امبارکیشن پوائنٹ ہے بمبئی اور ناگپور کے بعد, اور یہاں سے ہر سال لگ بھگ 3000 حاجی سفر کرتے ہیں. لیکن کوٹا کے کٹنگ کی وجہ سے اس مرتبہ 2394 حاجی منتخب ہوئے ہیں, جو انشاءاللہ 10 فلائٹوں کے ذریعے یہاں سے روانہ ہوں گے. شہر اورنگ آباد میں ریاستی حج کمیٹی مدرسہ کاشف العلوم کے احاطے میں عازمین حج کی سہولیات کے لیے خصوصی انتظام کرتی ہے. عارضی حج ہاؤس میں دکانیں لگائی جاتی ہیں جہاں احرام, بیلٹ, جا نماز بآسانی دستیاب رہتے ہیں. عازمین حج اس مقدس سفر پر روانہ ہونے سے قبل یہیں سے ضروری اشیاء خریدتے ہیں. مدرسہ اسلامیہ کاشف العلوم اورنگ آباد میں قیام کا بندوبست کیا گیا ہے. یہاں پر حاجی صاحبین رپورٹنگ کرتے ہیں, قیام کرتے ہیں, پھر ہم لوگ اپنی کمیٹی کے ذریعے بسوں کے ذریعے ان کا سامان جو ہے اور وہ سامان ٹرکوں کے ذریعے لے کر ایئرپورٹ پر آتے ہیں, اور کافی والنٹیئرس ہم نے خدمت میں لگائے ہیں, اور یہ شب و روز یہ محنت یہاں پر جاری ہے. اس مرتبہ ایک بہت اچھا انتظام ایئرپورٹ اتھارٹی نے یہ کیا ہے کہ سامان پہلے قبول کیا جا رہا ہے. حاجی کے ساتھ سامان لانے کی زحمت اب حاجی کو نہیں ہے, اور ان کی غیر موجودگی میں سامان چیک ان کر لیا جا رہا ہے. انتظامات الحمدللہ گزشتہ 12 سال میں بہت بہتر رہے, اور اسی وجہ سے مرکزی حج کمیٹی نے ہم کو
जो है ये बताया है कि औरंगाबाद का एम्बार्केशन पॉइंट सबसे बेहतर है हिंदुस्तान के किसी एम्बार्केशन पॉइंटों में। 10 साल से हम यहाँ दुकान लगा रहे हैं। हाजियों का जितना भी सामान है, मैं तस्बीह, एहराम और ज़रूरत की जो भी सामान है रखते हैं। और मराठवाड़ा के जितने भी हाजी आते हैं, कोशिश यही रहती है कि उनको बॉम्बे ना जाना पड़े, सारा सामान यहीं मिल जाए। और जब वापस आते हैं हाजी तो शीशियाँ हैं, खजूर है, तस्बीह है, उनको जो भी वो लोग लगता है हदिये तोहफे के तौर पे, तो वो सारा सामान देते हैं। नाज़रीन, वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का। चंद लम्हों के बाद फिर से आपके रूबरू होंगे। देखते रहिए हमारा ख़ास प्रोग्राम सफ़र हज औरंगाबाद से। वक्फे के बाद आपका खैर मकदम है हमारे ख़ास प्रोग्राम सफ़र हज, जो कि पेश किया जा रहा है औरंगाबाद से। सफ़र हज एक मुक़द्दस और रूहानी सफ़र है। हर मोमिन की चाहत होती है कि ज़िंदगी में एक बार उसे सफ़र हज की सआदत नसीब हो। हम प्रोग्राम के अगले हिस्से में ये जानने की कोशिश करेंगे कि आज़मीन हज जो है वो मक्का मदीना में जाकर किन किन इबादत का एहतमाम करेंगे और किन किन दुआओं का एहतमाम करेंगे। हज मुसलमानों का सबसे बड़ा इज्तिमा होता है। इस इज्तिमा में दुनिया भर से लाखों फर्जंदान तौहीद शिरकत करते हैं। इस शिरकत में जहां हर तरफ से लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं फिजा में गूंजती हैं, वहीं आज़मीन हज को हर कदम पर अरकान हज की अदायगी और दुआओं को याद रखना जरूरी होता है। हज का मकसद इंसान के अंदर बदलाव से होता है, एक ऐसा बदलाव जिसमें इंसान अल्लाह के दस्तूर का मानने वाला हो जाए, उसकी जिंदगी में तकवा आ जाए और वो जो काम करे उससे इंसानियत का सर बुलंद हो। हज बंदे मोमिन को तमाम गुनाहों से इस तरह पाक व साफ कर देता है कि गोया वो अभी पैदा हुआ हो। इस मुकद्दस सफर पर रवाना होने से कबल सभी आज़मीन हज की तैयारियों में मसरूफ हो जाते हैं। सभी आज़मीन हज तरबियती कैंप में शामिल होकर हज के तमाम अरकान और दुआओं की अदायगी की तरबियत हासिल करते हैं। मुझको बहुत खुशी हो रही है कि मैं मेरे माँ बाप के साथ के हज बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए जा रही हूँ। हिंदुस्तान के लिए मैं दुआ करूँगी इंशाअल्लाह। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने उसे घर पे बुलाया, बहुत बहुत शुक्र है उसका। मैं 4 साल से कोशिश कर रहा था मुसलसिल, जिसमें मेरे बच्ची के महरम कोठे में भी उठ गया। माशाअल्लाह, मैं बहुत शुक्र हूँ अल्लाह का। औरंगाबाद, नागपुर और मुंबई के बाद रियासत महाराष्ट्र का तीसरा एम्बार्केशन पॉइंट है। औरंगाबाद एम्बार्केशन पॉइंट से मराठवाड़ा के 8 अजला और अहमदनगर जिले के आज़मीन हज इस मुकद्दस सफर पर रवाना हुए हैं। औरंगाबाद मराकिज़ रवानगी से आज़मीन हज की पहली फ्लाइट 2 सितंबर को, जबकि आखिरी फ्लाइट 10 सितंबर को जद्दा के लिए रवाना हुई और वहां से आज़मीन हज मक्का मुकर्रमा तशरीफ ले गए। हमको तो अल्हम्दुलिल्लाह सब जगह से ताउन हासिल होता है। एयरपोर्ट अथॉरिटी से, CISF से, कस्टम से, इमिग्रेशन का जो स्टाफ है, पुलिस का महकमा है, ट्रैफिक का महकमा है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है, जहाँ जहाँ भी हमको उनकी मदद और ताउन की ज़रूरत है, अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग बहुत तनदेही से, खुशदिली से हमारा ताउन करते हैं। जी हाँ, डिविजनल कमिश्नर औरंगाबाद यहाँ के जो है जिम्मेदार है औरंगाबाद के एम्बार्केशन पॉइंट के, वो भी बहुत काफ़ी ताउन करते हैं। खादिमुल हुज्जाज कमेटी दिन रात आज़मीन हज की खिदमत में पेश रहती है, जिनका मकसद किसी तरह का कोई मुआवजा नहीं बल्कि आज़मीन हज की खिदमत करना और अल्लाह ताला की रजा और सवाब हासिल करना है। आज़मीन हज के इस्तकबाल से लेकर उन्हें एयरपोर्ट तक जहाज में बिठाने तक का बेहतरीन इंतजाम औरंगाबाद खादिमुल हुज्जाज कमेटी करती है। अल्लाह के घर पर हाजिरी देकर एक मुकर्ररा वक्त पर अदा किया जाने वाला अहम रुकन हज कहलाता है। हज दीन इस्लाम का 5वां और आखिरी सुतून है। उलमा इकराम का मानना है कि हज के अरकान में अंबिया इकराम की सुन्नतें नजर आती हैं। में हज इस्लामी अरकान में से एक रुकन है और जिसने भी अगर हज का इनकार किया उसने गोया इस्लाम का इनकार कर दिया। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में फरमाया कि वलिल्लाहि अलन्नास हिज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला, कि अल्लाह के लिए हज फ़र्ज़ है, उन लोगों पर फ़र्ज़ है जो वहाँ तक जाने की इस्तिताअत रखते हैं। ये हर आदमी पर भी फ़र्ज़ नहीं है, बल्कि जो लोग वहाँ माली इस्तिताअत रखते हैं अल्लाह ताला ने उन पर फ़र्ज़ किया। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी हज की इस्तिताअत के बावजूद हज न करे
तो चाहे वो यहूदी होकर मरे, ईसाई होकर मरे, कैसा भी मरे, अल्लाह को उसकी कोई परवाह नहीं है। अल्लाह गनी है, अल्लाह को उसके हज की ज़रूरत नहीं। और हज असल में एक ऐसी इबादत है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की याद में मनाया जाता है पूरा, कि हज़रत इब्राहीम ने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया था अल्लाह के खातिर, और अल्लाह ताला को उस नबी की अदाएँ इतनी पसंद आई थी कि अल्लाह ताला ने उसको इस्लाम का एक रुकन बना दिया। और चूँकि ये उम्मत इब्राहीमी है और हज़रत इस्माइल की औलाद में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इसलिए ये हज फ़र्ज़ किया गया और ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज़ है। और इसके अरकान, ये 3 फ़राइज़ का नाम हज है। एहराम बांधना, 9 ज़िलहज को अरफात में क़याम करना और तवाफ़ ज़ियारत करना, ये हज का बेसिक है। ये अगर नहीं होगा तो हज नहीं होगा, उसके वाजिबात है। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ जो ये तरबियती कैंप लेते हैं ये लोग, तो उसमें इतनी मशक़ करा दी जाती है हाजियों को, उसके बाज़ाब्ता इन्होंने ट्रेनिंग के लिए कई जो है नशिस्तें ली जाती है, और काबतुल्लाह का जो है यहाँ पर उसकी तस्वीर उसको बनाकर पूरा उनको हज समझाया जाता है। तो ऐसा तरबियत होती हाजी की कि वहाँ जाने के बाद उनको ज़रा सी दिक्कत नहीं होती, कैसे अरफात में जाएंगे, कैसे तवाफ़ करेंगे, कब मुज़दलिफ़ा जाना है, कब मिना जाना है, कैसी कंकरी मारना है। इतनी तरबियत की जाती है कि वहाँ जाने के बाद हाजियों को कोई दिक्कत महसूस नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह ये पूरी टीम ये काम कर रही है और हाजी यहाँ से पूरे तरबियत पाकर जा रहे हैं। यहाँ पर खिदमत हुजाज कमेटी के जानिब से मुनक़दा हज कैंप 31 अगस्त से शुरू हुआ और इंशाअल्लाह ये 10 सितंबर तक के ये हज कैंप चलेगा। इन सारे हज कैंप में यानी 2 तारीख से 10 तारीख के दरमियान 2470 के करीब आज़मीन हज यहाँ से रास्त चिकलठाना एयरपोर्ट और चिकलठाना एयरपोर्ट से जिद्दा के लिए रवाना होंगे। यहाँ खिदमत हुजाज कमेटी की जानिब से आज़मीन हज को 2 दिन कबल बुलाया जाता है। 2 दिन पहले वो सुबह 10 से 3 बजे रिपोर्टिंग करते हैं। रिपोर्टिंग के लिए हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से उनके ज़िम्मेदार मौजूद हैं। उसी तरह महाराष्ट्र स्टेट हज कमेटी के 2 ज़िम्मेदार भी यहाँ पर मौजूद हैं। वो सुबह 10 से 3 के दरमियान में 2 दिन पहले रिपोर्टिंग करते हैं। रिपोर्टिंग ख़त्म होने के बाद दूसरे दिन आज़मीन हज को मगरिब की नमाज के बाद बुलाया जाता है। यानी सफ़र के 1 दिन पहले हाजी साहब को मगरिब की नमाज के बाद यहाँ बुलाया जाता है। मगरिब की नमाज के बाद उनको पासपोर्ट और जाने और आने का टिकट, छोटा बैग, एक स्टील का बेल्ट दिया जाता है शनाख्त के लिए, एक शनाख्ती ओढ़नी दी जाती है। उसके बाद उनका सामान वज़न की पैमाइश करके 22 किलो फ़ी हाजी यानी 40 किलो वज़न के हिसाब से 44 किलो वज़न के हिसाब से बैग लिया जाता है। इसके लिए भी हमारे खिदमत हुजाज कमेटी के नुमाइंदे वज़न की पैमाइश करते हैं और वज़न की पैमाइश करके एक टैग लगा देते हैं और हाजी साहब के उस पर नाम लिख देते हैं और नंबर दे देते हैं। ये तमाम काम होने के बाद हाजी साहब को टिकट, पासपोर्ट अब हासिल हो गया। अब उन्होंने अपना लगेज, चेक इन लगेज जो था, चेक इन लगेज, वो भी हमारे हवाले कर दिया। अब वो हमारे पास क़याम के लिए आते हैं। यहाँ पर क़याम की गर्ज से हमने आज़मीन हज के लिए 40 कमरों का नज़म कर रखा है। चूँकि ये हज कैंप की आर्जी इमारत है, ये एक मदरसे की इमारत है, इसलिए हमने यहाँ पर कम से कम 1200 हमारे खिदमतगार जो 31 तारीख से 10 तारीख तक शब और रोज़ खिदमत अंजाम देते हैं, जिसमें सफाई के मद्देनज़र रोज़ाना इस कमरों की और कैंपस की 2 से 3 बार सफाई की जाती है। हिफ्ज़ान सेहत को मद्देनज़र रखते हुए माहिरीन डॉक्टर्स रोज़ाना 10 तारीख तक 24 घंटे यहाँ पर मुफ्त दवाओं के साथ खिदमत अंजाम दे रहे हैं। उसमें और एक खिदमत ये भी है कि हम यहाँ पर जो आज़मीन हज का सामान लेते हैं, तो वो आज़मीन हज का सामान जिद्दा तक जब पहुँचाया जाता है तो ये ट्रकों के ज़रिए चिकलठाना एयरपोर्ट पर पहुँचाया जाता है, जिसमें इंडियन एयरलाइंस का एक स्टाफ हमारे साथ मौजूद रहता है। उनकी मौजूदगी में ये भी काम होता है। उसी तरह सेहत के ताल्लुक़ से मैंने अभी आपको अर्ज़ किया कि यहाँ पे एक दवाखाना मुस्तकिल है, डॉक्टर्स, MD डॉक्टर्स की मुस्तकिल रहनुमाई हासिल है। उसके बाद रोज़ाना सफाई का अमला, महकमे कॉरपोरेशन का जो बल्दिया का जो अमला है, वो भी हमारे इस काम में हमारे मुआविन और मददगार रहता है। या रसूल, या रसूल, या रसूल, या रसूल, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए नबियों के सरदार। नाज़रीन, वक्त हो चला है छोटे से वक्फे का। वक्फे के बाद आपके रूबरू फिर हाजिर होंगे। देखते रहिए हमारा ख़ास प्रोग्राम सफ़र हज
جو کہ پیش کیا جا رہا ہے اورنگ آباد سے۔ ہر مسلمان کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ زندگی میں کم از کم ایک مرتبہ اسے اپنے گھر کی زیارت کا موقع عطا فرمائے۔ اورنگ آباد کے اور مراٹھواڑہ کے عازمین حج کا قافلہ مدرسہ کاشف علوم سے روانہ ہو چکا ہے۔ لبیک اللہم لبیک کی صداؤں کے درمیان اللہ کے گھر کی طرف روانہ ہونے کی خوشی کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ عازمین حج جو ہے وہ بس میں بیٹھے ہوئے لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کر رہے ہیں۔ پروگرام کے اگلے حصے میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ سفر حج پر روانہ ہونے سے قبل عازمین حج نے کن کن تیاریوں کا اہتمام کیا ہے اور مرکزی و ریاستی حج کمیٹیوں نے ان کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں۔ حج ایک مبارک ایمانی سفر ہے جہاں قدم قدم پر رحمت و خیر پوشیدہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حج مبرور کا بدلہ صرف جنت ہے۔ وہ تمام عازمین حج بڑے ہی خوش نصیب ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کی زیارت کے لیے منتخب فرمایا ہے اور تجلیات الہی سے بہراور ہونے کا موقع فراہم کیا ہے۔ لہٰذا تمام عازمین حج کو تمام آداب و شرائط اور ہدایات کی رعایت کے ساتھ اس سفر کو انجام دینا چاہیے تاکہ اس کے فوائد و برکات زیادہ سے زیادہ حاصل ہو سکیں۔ اللہ کا کرم ہے، اللہ کا میرے آقا کا بلاوا ہے اور بس دل میں خوشی ہے۔ اور بہت دنوں سے خواہش تھی، اللہ نے خواہش پوری کرا۔ بس سب کی ایمان کی دولت سے نوازے اللہ، سب کو سچے پکی نمازی بنائے اور آقا کی محبت کرنے والے بنائے، سنت پر عمل کرنے والے بنائے۔ بہت اچھا لگ رہا ہے، کافی دنوں سے خواہش تھی کہ حج پر جائے۔ الحمدللہ اللہ نے والدین کے ساتھ میں حج نصیب فرمایا۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے سعادت دی اور اس نوجوانی میں یہ حج کروایا۔ جی خصوصی درخواست تو ہمارے پاس یہی آئی کہ بھئی امن بھائی چارگی کے لیے دعا کرو کہ پورے ہندوستان میں امن شانتی بنی رہے۔ عازمین حج جنہیں اللہ نے اپنے گھر کے لیے مہمان بنایا ہے وہ اللہ کے گھر کی زیارت کے تصور سے ہی سرشار نظر آتے ہیں۔ ان کے دل سے تو ہر لمحہ بس یہی دعا نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں جلد سے جلد اپنے گھر کا دیدار کرا دے۔ عازمین حج کے لیے وہ لمحہ سب سے اہم ہے کہ وہ اس مقدس مقام کا دیدار کیسے کریں گے جس کا نام وہ روز اپنی نمازوں میں لیتے ہیں۔ ہمارا جو ہے تو پورے عمر کے گناہ معاف کرنے کو جا رہا ہے۔ اللہ ہمارے گناہ معاف کرے اور ہمارا حج مقبول کرے، ہمارا حج آسان کرے۔ عالم کے اسلام جتنے بھی اسلامی بھائی ہمارے سب کے لیے دعا کرنے کے لیے ہمارے کو جو ہے دل میں جذبہ ہے اور انشاءاللہ کریں گے، اور تمام ورلڈ کے جتنے بھی ہیں ہمارے مومن بھائی سب کے لیے دعا کریں گے۔ نبی کی امتی جتنی بھی ہے سب کے لیے دعا کریں گے۔ اللہ سے ہماری یہ عرض ہے جتنے بھی مسلمان بھائی ہیں، جتنے بھی قوم ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو حج نصیب کرے۔ جتنے مسلمان پریشان ہیں اللہ ان کی حاجتیں پورے کرے، جو بھی اولاد ہے اسے اولاد نصیب کرے۔ اللہ تعالیٰ سے عرض ہے جو کچھ بھی ہم سے جو بھی غلطیاں ہیں، جو بھی صغیرہ کبیرہ گناہ ہے سب مسلمانوں کو معاف کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حج نصیب کرائے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنے کے ہم سب کو مسلمان بھائیوں کو اللہ تعالیٰ سے یہی امید ہے کہ ہم سب کو ان کے طرف پیروی پہ چلنے کی نیک توفیق عطا فرمائے۔ اور جتنے بھی ہم سب اللہ تعالیٰ سے یہی عرض کرتے ہیں کہ ہم سب کو امتی کو حج نصیب فرمائے۔ اللہ سے دعا کریں گے کہ ہمارے ملک کو امن شانتی دے۔ اللہ تعالیٰ سب کے حجوں کو پوروں کو قبول کر اور سب کی دعاؤں کو قبول کر، اور سب کے لیے سب جتنے بھی ہیں ہمارے ملک کے لوگ، ہمارے گاؤں کے لوگ، ہمارے دیش کے لوگ سب کے لیے دعا کریں گے۔ ہم ایسے مقدس جگہ پہ جا رہے ہیں، ہم تمام امت کے لیے دعا میں دعا کریں گے۔ ہم احرام باندھنے، عرفات میں ٹھہرنے اور طواف زیارت جیسے اہم فرائض کی ادائیگی کا عزم رکھنے والے عازمین کی آنکھوں میں گنبد خضرا کی چمک دکھائی دینے لگی ہے۔ جو لوگ ابھی تک اس سعادت و نعمت سے محروم ہیں وہ بھی عازمین کے ذریعے خصوصی دعائیں کروانے اور اس مقدس سفر پر جانے کے متمنی ہیں۔ ایسے مبارک و مقدس اور روحانی لمحات میں ETV اردو کے تمام لوگ بھی عازمین حج کو اس اہم اور مقدس سفر کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے یہی کہتے ہیں کہ لبیک اللہم لبیک کی صداؤں کے ساتھ
خدا کے گھر میں حاضر ہونے کا عزم کرنے والے تمام عازمین حج کے فرائض اور واجبات کو نہایت خوش اسلوبی سے ادا کریں اور اس سعادت کے حصول کے بعد اسی طرح پاک ہو جائیں جیسے نومولود بچہ پیدا ہوا کرتا ہے۔ آمین ثم آمین۔ ہم ناندیڑ سے جو ہے ہمارے چچا کو چھوڑنے کے لیے حج کمیٹی سے اورنگ آباد آ کر پہنچے ہیں، اور یہاں کے سارے انتظامات دیکھ کر حاجیوں کی آمد اور حاجیوں کی روانگی یہاں پر دیکھ کر ایسا لگتا ہے ہم بھی آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے حج کی سعادت سے سرفراز ہوں، اور یہاں کے لوگوں نے جو انتظام کیے ہیں اس سے ہمارے دل میں بڑی مسرت اور جذبات اٹھتے ہیں کہ ہم بھی آنے والے دنوں میں کچھ نہ کچھ جو ہے حج کو جانے والے لوگوں کے لیے خدمت کرنے والے بنے۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہر بھائی ہمارا ایسا جائے ہر سال، ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے، اور ہر بندے کو اللہ نصیب کرے، اور یہ جو گئے ان لوگ کا اللہ آسان کرے اور قبول کرے۔ ہمارے امی ابا جا رہے ہیں، ہم لوگ احمد نگر سے ہیں، بہت بہت خوش ہو رہے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ ان کے جیسا ہی ہم بھی حج کے لیے جائیں۔ جانی خواہش ہے نا، اس لیے تو چھوڑنے کو آئے کہ اللہ میاں اپنا بھی کرائے، اس کے آگے اپنی بھی خواہش ہے، اس لیے چھوڑنے کو آئے۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر مومن مسلمان کو حج بیت اللہ کی سعادت زندگی میں کم از کم ایک مرتبہ ضرور عطا فرمائیں، اور جو لوگ اس سال اس مقدس سفر پر روانہ ہو رہے ہیں ان کے سفر کو آسان فرمائیں اور ان کے حج کو قبول فرمائیں۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا خاص پروگرام سفر حج جو کہ پیش کیا گیا شہر اورنگ آباد سے۔ فی الحال وقت ہو چلا ہے آپ سے الوداع لینے کا۔ اپنے میزبان محی الدین اور سفر حج کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔ لبیک اللہم لبیک لبیک